नाजरीन, आज के हमारे इस प्रोग्राम मजाक में आज हमारी मेहमान है नॉर्थ अमेरिका की मारूफ प्रोफेशनल मैच मेकर फ़रा सैयद। फ़रा कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। आप कैसे हैं फैज़ भाई? अल्लाह करम, आपकी दुआएं चाहिए। फ़रा, सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि आप कनाडा कब तशरीफ़ लाए? मैं जुलाई 91 में आई थी। जुलाई 91 में आप कनाडा आई, तो आप क्या इंडिया से आए थे या पाकिस्तान से? पाकिस्तान से। अच्छा, पाकिस्तान में क्या यही कुछ कर रही थी या यहाँ कर आपने काम शुरू किया? नहीं, मैं पाकिस्तान में नहीं करती थी, मैं यहाँ पर आई हूँ। तो यहाँ उसके कब बाद शुरू किया? ये था कि मैं जब यहाँ पर आई थी फैज़ भाई, तो ये था कि मैं यहाँ पर PCSQ की मेंबर थी, पाकिस्तान एसोसिएशन की। उस तरह ये था 14 अगस्त के प्रोग्राम कुछ। यहाँ टोरंटो में? नहीं, मैं मॉन्ट्रियल में थी। अच्छा, मॉन्ट्रियल। 15 साल मैं मॉन्ट्रियल में रही हूँ। ठीक है। और वहाँ पे बहुत से प्रोग्रामों को ऑर्गेनाइज़ किया, बहुत से लोग मुझे जानते थे और इस तरह जानने ही जानने में बहुत लोगों के रिश्ते भी करवा दिए। ठीक है। माशाल्लाह से जिन लोगों के रिश्ते करवाए उनके बच्चे अभी इतने बड़े बड़े हैं माशाल्लाह से। और फिर लोगों ने मुझे पीछे पड़ गए कि फ़रा हमारी बेटी के लिए, हमारे बेटे के लिए बताओ। और मैं इतनी परेशान होती थी, फिर वो मेरे पीछे पड़ गए नहीं। और मैंने कुछ सोचा कि चलो मैं क्यों ना इस तरह कम्युनिटी की हेल्प करूँ। क्या बात है। इस तरह मैंने फिर कम्युनिटी के लिए बाकायदा इसको मैंने प्रोफेशन बनाया आपने? जी। अच्छा, ये बताइए कि हम कहते हैं कि रिश्ते तो आसमान पे बनते हैं, तो आप क्या करती हैं? ये तो हुक्म खुदा है और तामील इंसान। अच्छा। हम कोशिश करते हैं कि हम तामील करते हैं। हुक्म खुदाबंदी है और आपकी तामील है। तामील करते हैं। यानी अल्लाह ताला अपने बंदों के काम चूंकि बंदों से कराता है, इसलिए आप समझती हैं कि आप एक वसीला बनी। वसीला बने। क्या बात है। तो कुछ दुश्वारियाँ नहीं होती इसमें अंदर? बहुत दुश्वारियाँ होती हैं। सबसे पहले तो बात फ़ैज़ ये होती है कि अब जब लड़की वालों के घर लड़के वाले जाते हैं, मुझे ये चीज़ कतई पसंद नहीं है। हमने घर दमाद तो नहीं ना रखना होता, क्योंकि लड़के वाले घर घर जाते हैं, उस लड़की के घर जा रहे हैं, उसके घर जा रहे हैं, उसके घर, एक ऐसे लगता है विंडो शॉपिंग है। क्या बात? और मैं तो ये चाहती हूँ कि होना ये चाहिए कि लड़की वाले पहले लड़के के घर जाएं, उसको देखें कि आया उनका घर लड़का इस काबिल है कि नहीं, देन वो उनको अपने घर बुलाएं और अपनी बेटी से इंट्रोड्यूस करें। बच्ची ने रहना है हमेशा। जहाँ हम पहले तो उस घर को देख कर आए ना, वो क्यों पहले लड़की वालों का घर आके देखते हैं। दूसरी बात मुझे ये पसंद नहीं है कि जहाँ पे आपने 5 चीज़ें सोची हैं, 5 मिल गई, फिर लड़की के घर वाले पसंद आ गए, सब कुछ हो गया, उसके बाद लड़के वाले क्या कहते हैं, जी क्लिक नहीं किया। ये क्लिक लफ्ज़ मुझे नहीं अच्छा लगता। अच्छा, ठीक है। कि मुझे कोई और फ़रा बता दो। और जब शुरू करते हैं ना, फिर से उनका तवाफ़ शुरू हो जाता है। फिर से ये लोग 4-4 साल से घूमते रहते हैं। और बड़ा टाइम कंज्यूमिंग है। जो लड़का उनका 30 साल का था, वो अब 34 साल का हो गया। लड़कों की माएँ पुलिस सरात हैं, उनको क्रॉस करना बहुत मुश्किल है। वो ऐसे करके खड़ी हुई हैं कि पहले मैं पास करूंगी, फिर मेरा बेटा जो है ना वो आगे आएगा। और लड़के जितने मामास बॉयज़ हैं। अच्छा, आजकल ये भी सिलसिला है कि वो लड़के वाले कहते हैं जी मैं लड़की से हम चैटिंग करेंगे और हाँ, बातचीत। पहले जी हमारा बेटा लड़की से बात करे, ये बहुत गलत है। आपने बात की 5 मिनट 10 मिनट बात की, डेट सेट। ये नहीं करते हैं। 2-2 महीने बात करेंगे, 2 महीने के बाद वो मुझे फ़ोन करके कहते हैं फ़रा कोई और बता दो, बात कोई समझ नहीं आई। और ये नहीं है, इस घर में बात चल रही है, उस घर में बात चल रही है, उस घर में चल रही है, 5-5 की लड़कियों से एट ए टाइम लड़का बातचीत कर रहा है। और फिर उसके बाद जब वो ये कहते हैं कि जी नहीं फ़रा कोई और दिखाओ, मुझे दुख लगता है, बहुत दुख लगता है। ये क्या सारे लोग इस तरह के या इसमें कुछ नहीं, जिन्होंने शादी करनी है वो कर लेते हैं। एक बात बताऊं, वो 2 घर से तीसरे घर में जाते हैं, शादी हो जाती है। मैंने अभी पिछले महीने शादी हुई है और शादी तो नहीं हुई है, बात उनकी पकी हुई है। वो लोग मेरे पास आए हैं, कहते हैं फ़रा जी ये हमारी रिक्वायरमेंट है। मैंने कहा देखो इससे आगे ना बढ़ना। कहते ठीक है, रिश्ता हुआ, बात पकी हुई। उन्होंने नहीं देखा कि लड़के का महल तो महल है, क्या है कि लड़का की शराफत, जॉब, पढ़ाई, एजुकेशन सब। और माशाल्लाह माशाल्लाह इतने खुश हैं। और फ़याज़ साहब, एक मैं बड़ी गारंटी से ये चीज़ कहती हूँ और आपके TV पे ये कह रही हूँ, 100% मेरे रिश्ते कामयाब होते हैं। मैं बड़ा सोच समझ के करवाती हूँ, तो मिलती कम हूँ। नहीं, लेकिन आप मिलती कहाँ हैं? आप तो कभी लॉस वेगस हैं, कभी लॉस एंजलिस हैं, कभी न्यू जर्सी, कभी न्यूयॉर्क। ये क्या सिलसिला है आपके शहर से बाहर? ये होता है कि मेरे कुछ मॉन्ट्रियल में हैं, कुछ इधर उधर लोग हैं, कुछ अमेरिका में हैं, कुछ लोग मुझे खुद बुलाते हैं कि आप आए। हमने यहाँ पर 8-10 फैमिली रखी हैं। वैंकूवर में आप आए, हमारे पास यहाँ पर आपके लिए हम एक घर में इतने लोगों को बुला के उनको हम बिठाएंगे, आपसे बातचीत करवाएंगे, आप आए, क्योंकि हमें सिर्फ आप पे है कि आप मेहनत से काम करती हैं। लेकिन मैंने देखा फ़रा कि कुछ और लोगों ने भी रिश्ता लगाना शुरू किया था, लेकिन जब से आप आई हैं तो वो लोग अपनी दुकान बढ़ा गए। वो क्या चक्कर है? नहीं, उन लोगों ने पता क्या किया है, उन लोगों ने लोगों के माइंड से खेलते हैं। अच्छा। आपसे पैसे ले लिए, उससे ले लिए, 2 दिखाए, बाद में लड़कियों की माँ को डांटती हैं बकायदा फ़ोन कर। मैं इतने प्यार से बात करती हूँ, मैं उनको इस तरह बात करती हूँ कि वो मेरी फैमिली का हिस्सा है, मेरे लोग। आप उस घर के फर्द बन के काम? फर्द बन के करती हूँ। और मैं मैच करती हूँ, सवाल आलू जवाब बैंगन नहीं करती हूँ।
جو وہ کہتے ہیں، جن کی جو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے الحمدللہ اسی طرح ہی بتاتی ہوں. جبھی تو میں بہت ساری شادیوں میں گیا، دیکھا آپ کو لوگ پورے کا ہار پہنا رہے ہیں. میں نے کہا کیا یہ لڑکی کی والدہ ہیں؟ کہ نہیں، انہوں نے رشتہ لگایا. اور یقین مانیے حیدرآبادی لوگ میرے پاس، انڈین لوگ میرے پاس بنگلہ دیشی لوگ ہیں، میرے پاس دوسرے لوگ ہیں، سبھی لوگ میرے سے بہت خوش ہیں. اور میں یہ نہیں کرتی. ابھی فیاض صاحب ایک اور پیغام بھی آپ کے ٹی وی سے دینا چاہتی ہوں. میں ان ماؤں کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جو لوگ میرے پاس آتے ہیں نا، وہ یہ کہتے ہیں کہ فرح ہمیں ابھی تک اپنے 4 رشتے بھیجے ہیں، 5 بھیجے ہیں. خدا کے لیے ان کو میں بڑی ریکویسٹ سے کہتی ہوں، میں 10 لوگوں کو بھیجوں گی، 20 کو بھیجوں گی، 20 کو بتائیں گے، 20 آگے سے 40 لوگوں میں آپ کی بیٹی فیمس ہوگی. 40 لوگوں میں وہ فیمس ہو جاتی ہے. پھر اس کے رشتے کی پرابلم ہوتی ہے. میں سوچتی ہوں 40 میں سے چھنی سے چھان کے 3 نکالوں اور 3 من کی طرف بھیجوں جو پرفیکٹ ہے. کیا بات ہے. تو لوگ یہ کرتے ہیں گنتی، اچھا وہ اس رشتے والے وہ میرج بیورو انہوں نے تو ابھی تک 50 دکھاتی ہیں، 40. بے وقوف لوگ ہیں، انہیں نہیں پتا 50 کو بتائیں گے 100 لوگوں میں آپ کی بیٹی فیمس ہو گئی. لیکن میں 10 رشتہ لگانے والیوں کو جانتا ہوں جو یہ کام چھوڑ چکی ہیں. انہوں نے کہا یہ فرح نے آ کے ہماری مارکیٹ خراب کر دی، وہ فیملی کی طرح جا کے چلی جاتی ہیں. ہم تو پروفیشنلی ان کو آفس میں بلاتے ہیں اور گھر نہیں جاتے، لیکن فیاض صاحب بات بیچ میں سے پتہ کیا ہے، میرے گھر لوگ آتے ہیں 4 گھنٹے میرے ساتھ. میں ایک اسپیشل سروس فیاض صاحب ان کو یہ دیتی ہوں، جب وہ میرے گھر آتے ہیں میں اپنی پورے رجسٹر کھولتی ہوں، ان کو ساتھ بٹھاتی ہوں، ان کے سامنے لوگوں کو کال کر کے جو ان لوگوں کو پسند ہوتے ہیں ان لوگوں کو کال کروا کے یہ میری اسپیشل سروس. کوئی نہیں دیتا، یہ کوئی نہیں دیتا. اتنی محنت کلیئر جو آپ کہیے گا کر دیتا. اور جس جگہ وہ مشکل میں ہوتے ہیں یہ ان لمیٹڈ ہے. میرے پاس جو فیس جمع کرا کے جاتے ہیں، میں نہیں کہتی 6 مہینے بعد دوبارہ آئیں، نہیں، ان لمیٹڈ ہے. جب تک ان کے بچے کا ہو نہیں جاتا میں ان کے ساتھ ہوں. الحمدللہ ان کے لیے میں بہت محنت کرتی ہوں. آپ نے فیس کا ذکر کیا، میں نے کہا لگے ہاتھ پوچھی لوں کہ فیس کیا لیتی ہیں. اچھا، میری فیس ہوتی ہے ٹوٹل 600. 300 میں فارم جس وقت فل کرتے ہیں اس وقت دیتی ہوں اور ان سے لیتی ہوں. اور 300 جس دن وہ مجھے فون کر کے کہتے ہیں فرح آپ کوئی رشتہ نہ دکھاؤ، اس وقت ہمارے بچے کی بات پکی ہو گئی ہے، بیٹی کی بات پکی ہوگی. الحمدللہ. فیاض بھائی ایک اور بات آپ کو میں بتانا چاہتی ہوں، باقاعدہ میری آنکھوں سے آنسو نکلتے ہیں جس وقت کسی بچی کا رشتہ پکا ہوتا ہے. جب وہ بقیہ 300 پہنچتے ہیں خوشی سے، یعنی کہ وہ کنفرمیشن ہوتی ہے، خوشی میری پراؤڈنیس ہوتی ہے کہ میں نے کسی کا رشتہ. اور اتنے رشتے ہوئے ہیں. اور اس کے علاوہ میں ایک اور بات بھی آپ کو بتاؤں، جس وقت میرے گھر سے کوئی جاتا ہے فارم فل کر کے، میں بھی کہ وہ اتنا پریشان نہ ہو جتنا میرے سر پہ بوجھ ہوتا ہے. آپ پر ذمہ داری ڈال گیا نا وہ. میں باقاعدہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ یا اللہ پاک ان کا برا نہ ہو، اگر مجھے نہیں پتا ان کا برا ہو رہا ہے تو روک دے، کیا بات، اس چیز کو ختم کر. دعا یہی کرنی چاہیے کہ رشتہ جو دونوں خاندان کے لیے بہتر ہو وہی ہو. اور ایک فیملی میں لڑکی ٹھیک نہ آئے، ایک لڑکا ٹھیک نہ آئے، پورا خاندان کا سسٹم دھرم بدھرم ہو جاتا ہے، ہر چیز خراب ہو جاتی ہے. لیکن ہمارے یہاں لوگوں میں یہ بھی تو ہے نا کہ اگر اچھا ہو گیا تو وہ اللہ تعالیٰ نے کیا، خراب ہوا تو فرح تم نے کر دیا. الحمدللہ ابھی تک لوگ یقین مانے ایسے لوگ ہیں فیاض صاحب جن کے رشتے کروائے ہیں اور ان کے خاندانوں کے خاندان مجھے وینکوور سے فون کرتے ہیں، ادھر ادھر سے کرتے ہیں کہ فرح ان کا کروایا ہے، بڑا کامیاب ہے. آپ کے بارے میں نے ایک بڑا اچھا شعر بلکہ وہ گانے کے ٹون میں سناتا ہوں کہ رشتہ لگانا سب نے چھوڑ دیا جب فرح سید آئیں سب کے گھروں پہ چھائیں، جب فرح سید آئیں سب کے گھروں پہ چھائیں، مجمع لگانا سب نے چھوڑ دیا. فیاض صاحب آپ نے تو کمال کر دیا. رشتہ لگانا سب نے چھوڑ دیا. تو آپ سے میں چاہوں گا کہ کوئی ایک پیغام ہمارے ناظرین کو ضرور دیجیے. جی ضرور. میں سب کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ پلیز رشتے کو دیکھیں، اس میں یہ نہ دیکھیں کہ آپ نے ان کے ساتھ کیا کرنا ہے. آپ کے ذہن میں اگر 5 چیزیں لے کر بیٹھے ہیں اور وہ 5 مل جاتی ہیں تو شکر کریں اور اللہ کا نام لے کے اس کی شروعات کریں اور اتنی ریکوائرمنٹس کو نہ بڑھائیں. بچیوں کا بھی سوچیں، ان کے ماں باپ کا بھی سوچیں. اور میں سبھی کو یہ میسیج دینا چاہتی ہوں کہ بس کوشش کریں کہ 2-4 گھروں میں جا رہے ہیں اور آپ کو کوئی چیز لگ رہی ہے تو پھر آپ اس کو کر دیں. کیا بات ہے، بہت اچھی بات کہی آپ نے. اور یہ بھی کہیں کہ اپنی بیٹی کو جب آپ رخصت کریں تو یہ کہہ دیں کہ بیٹا جہاں تم جا رہی ہو وہی تمہارا گھر ہے. میں یہ کہنا چاہتی ہوں فیاض بھائی کہ جب ہم بیٹی کو رخصت کرتے ہیں نا تو اس کے ذہن میں ایک چیز ڈالنی چاہیے کہ 8 لوگ ہیں نا گھر میں تو وہ 8 نہیں چینج ہوں گے، تو میں ان کے ساتھ چینج ہونا ہے. کیا بات، بہت اچھی بات کی. ہمیں خود کو چینج کرنا ہے، وہ نہیں چینج ہوگا. اور لڑکے والوں کو آپ یہ کہیے کہ کسی کی بیٹی کو اگر آپ بہو نہ بنا کے بیٹی بنا کے لاؤ تو تمہاری بیٹی بھی کہیں جا کے بیٹی بن کے رہ سکے گی. صحیح بات ہے. اور کسی آنے والے کو اچھے طریقے سے ویلکم کرو. اسی لیے کہتے ہیں نا کہ انگریز کہتے ہیں کہ فرسٹ ڈو دین ڈیزرو دین ڈیزائر. بالکل پہلے کرو تو صحیح، کرو تو پھر چاہو،
फिर पाओ। फराह, आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारे प्रोग्राम तशरीफ लाएं। फैज़ भाई आपका बहुत शुक्रिया, और आपका मैं बहुत मुझे आपका ये प्रोग्राम हर चीज़ बहुत, और ख़ास तौर पे बोलते बहुत मज़े का, मुझे बड़ा अच्छा लगा प्रोग्राम करके। वाकई में बहुत एक फ्रेशनेस थी, एक अच्छा सा एहसास हुआ यहाँ के। फराह का भी शुक्रिया अदा करती हूँ, फराह दीपा का भी, कि वो भी, क्योंकि वो सारा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करती हैं, लेकिन ये है कि जब अच्छा सुनने वाला हो तो फिर बोलने को दिल करता है। हाँ, तो आपका एक बार फिर शुक्रिया, माशाल्लाह बड़ा अच्छा लगा आपके साथ। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। मौजूद नाज़रीन, आपने फराह सैयदी खूबसूरत बात